इजमाए उम्मत ना इन बातों कैसे इजमाए अच्छा लो जी, ये मैं चैलेंज कर रहा हूं, मसला अफजलियत पे इजमा कोई साबित कर दे, मैं सारी जिंदगी मुफ्त उसकी नौकरी करूंगा। मुझे गुमराह क्यों कहते, मुझे राफजी क्यों कहते, मुझे तफजीली क्यों कहते, मुझे क्यों सुन्नियत से निकालते हो? मौजूद सामीन, आपने मौलवी यासीन का क्लिप सुना जिसमें उससे मारूफ एंकर अवैस रब्बानी साहब ने सवाल किया कि हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह तआला अन्हु की अफजलियत पर इजमा है। तो इसके जवाब में मौलवी यासीन ने यह कहा कि अगर कोई हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह तआला अन्हु की अफजलियत पर इजमा साबित कर दे तो मैं सारी जिंदगी उसकी मुफ्त नौकरी करने के लिए तैयार हूं। तो सामीन, इस बात पर मैं सिर्फ इतना ही कहना चाहूंगा कि क्या पिद्दी और क्या उसका शोरबा। और आज अल्हम्दुलिल्लाह मैं आपके सामने अहले सुन्नत की उम्महातुल कुतुब में से साबित करूंगा कि हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह तआला अन्हु की अफजलियत पर इजमा है। और सामीन, दूसरी बात मैं ये कहना चाहूंगा, मौलवी यासीन साहब, हमें तुमसे नौकरी करवाने की जरूरत नहीं है। तुम रवाफिज की बड़ी अच्छी नौकरी कर रहे हो, रवाफिज की ही नौकरी तुम्हें मुबारक हो। तो सामीन, इस सिलसिला में मेरा पहला हवाला ये मेरे हाथ में सामीन किताब उम्दतुल कारी है और सामीन इसकी जिल्द नंबर अव्वल है और इसके लिखने वाले जलीलुल कदर इमाम बदरुद्दीन ऐनी रहमतुल्लाह अलैह हैं। और सामीन इस किताब का सफ़ा नंबर 438 है। इमाम बदरुद्दीन ऐनी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, लाकिन्नल इजमा मुनअकिदुन अला अफदलियतिही व हुवा दलीलुन क़तईयुन। फरमाते हैं कि हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह तआला अन्हु की अफजलियत पर इजमा है, वह हुआ दलीलुन क़तईयुन, और फरमाते हैं कि इजमा दलील क़तई होता है। सामीन, इमाम बदरुद्दीन ऐनी रहमतुल्लाह अलैह फरमा रहे हैं कि हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह तआला अन्हु की अफजलियत पर इजमा है और इजमा दलील क़तई होता है। और मैं यहाँ पर अवैस रब्बानी साहब आपसे ये कहूंगा कि आप उस जाहिल से इजमा का सबूत मांग रहे हैं जो शायद के इजमा की तारीफ से भी ना वाकिफ हो। और सामीन, इससे आगे ये मेरे हाथ में अल फतावा अल हदीसिया है और इसके लिखने वाले जलीलुल कदर इमाम इब्ने हजर हैतमी रहमतुल्लाह अलैह हैं। और सामीन, इस किताब का सफ़ा नंबर 208 है। इमाम इब्ने हजर हैतमी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, अन्ना अफदलियत अबी बकर रदी अल्लाह तआला अन्हु अला सलासती। फरमाते हैं कि हजरत अबू बकर सिद्दीक की अफजलियत तीनों खुलफा पर, यानी हजरत उमर पर, हजरत उस्मान पर और हजरत अली पर। और फिर फरमाते हैं सुम्मा उमरा अलल इस्नैन, और फरमाते हैं फिर हजरत उमर की दोनों खुलफा पर, यानी हजरत उस्मान पर और हजरत अली पर। आगे इरशाद फरमाते हैं मुजमाउन अलैहि इंद अहले सुन्ना। फरमाते हैं कि इस बात पर अहले सुन्नत का इजमा है, ला खिलाफ बैनहुम फी ज़ालिक। और फरमाते हैं कि इस बात में अहले सुन्नत में इख्तिलाफ भी नहीं है। और आगे इरशाद फरमाते हैं वल इजमाउ युफीदुल क़त, और फरमाते हैं जो इजमा होता है वो दलील क़तई का फायदा देता है। इमाम इब्ने हजर हैतमी रहमतुल्लाह अलैह भी फरमा रहे हैं कि हजरत अबू बकर सिद्दीक रदी अल्लाह तआला अन्हु की अफजलियत पर इजमा है। इससे आगे सामीन, ये मेरे हाथ में किताब लवामिउल अनवारिल बहिया है, लवामिउल अनवारिल बहिया, जिसके लिखने वाले मोहम्मद बिन अहमद बिन सालिम रहमतुल्लाह अलैह है। और सामीन, इस किताब की जिल्द नंबर 2 है और सामीन इसका सफ़ा नंबर 325 है। जलीलुल कदर इमाम फरमाते हैं, फ़क़द अजमा अहलुस सुन्नति वल जमाअति अला अन्ना अफ़दल अस्सहाबति वन्नासि बअदल अंबियाइ अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम अबू बकर सुम्मा उमर सुम्मा उस्मान सुम्मा अली। फरमाते हैं कि अहले सुन्नत का इस बात पर इजमा है कि तमाम अंबिया के बाद सहाबा इकराम में से और तमाम लोगों में से सबसे अफजल हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक हैं, फिर हजरत उमर हैं, फिर हजरत उस्मान हैं और फिर हजरत अली हैं। इससे आगे सामीन, ये मेरे हाथ में किताब अल मवाहिबुल लदुनिया है, जिसके लिखने वाले जलीलुल कदर इमाम शारह बुखारी इमाम कस्तलानी रहमतुल्लाह अलैह हैं। और सामीन, इस किताब की जिल्द नंबर 2 में, और ये बैरूत लबनान की मतबूआ है। और सामीन, इस किताब का सफ़ा नंबर 545 है। इमाम कस्तलानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, सुम्मा इन्न अफ़दलहुम अलल इतलाक़ी इंद अहले सुन्नति इजमान अबू बकर सुम्मा उमर रदी अल्लाह तआला अन्हुमा। फरमाते हैं कि फिर बेशक तमाम सहाबा इकराम में सबसे अफजल अलल इतलाक
اور اہل سنت کے نزدیک اجمان حضرت ابو بکر صدیق ہیں اور آپ کے بعد حضرت عمر ہیں۔ امام کستلانی رحمت اللہ علیہ شارح بخاری آپ بھی یہی فرما رہے ہیں کہ آپ کی افضلیت پر، یعنی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی افضلیت پر اہل سنت کا اجماع ہے۔ اس سے آگے سامعین، یہ میرے ہاتھ میں کتاب التفسیر الکبیر ہے، جس کے لکھنے والے امام المفسرین امام فخر الدین رازی رحمت اللہ علیہ ہے، اور سامعین اس کتاب کی جلد نمبر 11 ہے اور اس کتاب کا صفحہ نمبر 188 ہے۔ امام فخر الدین رازی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں لِأَنَّ الْأُمَّةَ مُجْمِعَةٌ عَلَىٰ أَنَّ أَفْضَلَ الْخَلْقِ بَعْدَ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، فرماتے ہیں کہ امت کا اس بات پر اجماع ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد اس امت میں سب سے افضل حضرت سیدنا ابو بکر صدیق ہے۔ امام فخر الدین رازی رحمت اللہ علیہ فرما رہے ہیں۔ اس سے آگے سامعین، یہ میرے ہاتھ میں شرح العقائد الامام الغزالی ہے، اور سامعین اس کتاب کا صفحہ نمبر 157 ہے۔ فرماتے ہیں، سامعین ذرا غور کیجئے گا، مسئلہ آپ کے سامنے بالکل واضح ہو جائے گا۔ فرماتے ہیں وَالْإِجْمَاعُ عَلَىٰ أَفْضَلِيَّتِهِ عَلَىٰ سَائِرِ الصَّحَابَةِ، فرماتے ہیں کہ اس بات پر اجماع ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق تمام صحابہ اکرام میں سب سے افضل ہیں۔ اور آگے ارشاد فرماتے ہیں وَلَا يُعْتَدُّ بِخِلَافِ الرَّوَافِضِ، اور فرماتے ہیں اس میں روافض نے اختلاف کیا ہے مگر ان کے اختلاف کو شمار نہیں کیا جائے گا۔ اس سے آگے سامعین، یہ میرے ہاتھ میں کتاب التعرف ہے، میرے ہاتھ میں کتاب التعرف ہے، جس کے لکھنے والے، سامعین ذرا غور سے دیکھیے گا، التعرف، اس کے لکھنے والے ابو بکر محمد بن اسحاق القلابازی رحمت اللہ علیہ ہیں، جو کہ المتوفى 380 ہجری ہیں۔ آپ کیا فرماتے ہیں؟ فرماتے ہیں وَأَجْمَعُوا عَلَىٰ تَقْدِيمِ أَبِي بَكْرٍ وَعُمَرَ وَعُثْمَانَ وَعَلِي رضی اللہ تعالی عنہم، فرماتے ہیں کہ تمام صوفیاء کا اجماع ہے کہ صحابہ اکرام میں سے سب سے افضل حضرت ابو بکر صدیق ہیں، پھر حضرت عمر ہیں، پھر حضرت عثمان ہیں، پھر حضرت علی ہیں۔ تو سامعین تمام صوفیاء کا بھی اس بات پر اجماع ہے کہ تمام امت میں سب سے افضل حضرت ابو بکر صدیق ہیں۔ جو ترتیب خلافت کی ہے وہی ترتیب ہی افضلیت کی ہے۔ اس سے آگے سامعین، یہ میرے ہاتھ میں کتاب اسد الغابہ ہے، اسد الغابہ، جس کے لکھنے والے جلیل القدر امام، جلیل القدر محدث امام جزری رحمت اللہ علیہ ہیں، اور سامعین اس کتاب کی جلد نمبر اول ہے۔ سامعین اس کتاب کے مقدمہ میں بھی آپ نے اس بات پر اجماع نقل کیا ہے کہ اس امت میں سب سے افضل حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ہے۔ تو سامعین الحمدللہ آج کی اس نشست میں نے آپ کے سامنے 8 حوالہ جات پیش کیے اہل سنت کی امہات الکتب میں سے، کہ اس امت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد سب سے افضل اس امت میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ اور آخر میں اویس ربانی صاحب سے بھی یہ کہوں گا کہ کم از کم آپ نے سامنے کسی عالم دین کو بٹھائیں، یہ بیچارہ تو علماء کے سامنے 2 سطر عربی عبارت پڑھنے کی قابلیت بھی نہیں رکھتا۔ تو سامعین انشاءاللہ دوسری نشست میں آپ کے سامنے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی افضلیت پر اجماع ہے، اس پر مزید حوالہ جات آپ کے سامنے پیش کروں گا۔ وما علیہ الا البلاغ۔